जनाब स्पीकर, मुझे इल्म है इस बात का कि ये बात तय हुई थी कि हम क्वेश्चन आवर में जो है वो पॉइंट ऑफ ऑर्डर पे बात नहीं करेंगे। मैं भी नहीं करना चाह रहा था, लेकिन शायद मेरे लिए बहुत मुश्किल हो रहा था। जो हालात जो हैं वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी इस हाउस में बैठ के पंजाब में और पाकिस्तान भर में हमारे वर्कर फेस कर रहे हैं, उसकी तफसीलात में भी मैं नहीं जाना चाह रहा। लेकिन मैं सिर्फ इतना अर्ज करना चाहूँगा कि हम हुकूमत के इत्तेहादी हैं और इत्तेहादी होने के नाते हमने हर मुमकिन ये कोशिश की है कि ये इत्तेहाद, अगर इस इत्तेहाद में हम शामिल हुए थे तो खालिस्तान पाकिस्तान के लिए, खालिस्तान वफाक पाकिस्तान के लिए। और मुझे समझ नहीं आती कि जिस वक़्त मुल्क में एक अजाब टूट पड़ा, सैलाब आ गया, हम सब उसमें मुस्तरब थे। मेरे चेयरमैन जनाब बिलावल भुट्टो जरदारी साहब जगह जगह पहुँचे और उनका कोई एक बयान मुद्दे उठाकर दिखा दे जो किसी ज़ात के ख़िलाफ़ हो, किसी हुकूमत के ख़िलाफ़ हो, किसी पार्टी के ख़िलाफ़ हो। जनाब स्पीकर, जिस वक़्त मोरका हक हुआ, हिंदुस्तान के खिलाफ पाकिस्तान सफार आया हुआ, तो मेरे चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ने पूरी दुनिया में जाके पाकिस्तान को डिफेंड किया, अफवाज पाकिस्तान को डिफेंड किया। और पाकिस्तान के अंदर नहीं, पूरी दुनिया के लोग ये चीख उठे और कह उठे कि बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ने एक मुहिब्बे वतन, एक वफाकी कायद होने का हक अदा किया, बेनज़ीर भुट्टो का लख्ते जिगर होने का हक अदा किया, शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो के नवासा होने का हक अदा किया, जनाब आसिफ अली जरदारी का बेटा होने का हक अदा किया और पीपल्स पार्टी के कायद होने का हक अदा किया और पाकिस्तान का एक उभरता हुआ एक नौजवान क़यादत होने का हक अदा किया। मुझे बहुत अफसोस हुआ। मेरा तल्लक पंजाब से है, लेकिन मैं इसलिए कहता हूं कि हम पंजाबी हैं, लेकिन सबसे पहले हम पाकिस्तानी हैं। पाकिस्तान है तो हम सब हैं। मैं आज किसी का नाम नहीं लूंगा, मैं इस कंट्रोवर्सी को इंतहा तक नहीं पहुंचाना चाहता, मेरा मनसब इस बात का मुझे इजाज़त नहीं देता। लेकिन खुदा गवाह है कि मुझे बड़ा दुख हुआ है जनाब स्पीकर। मेरी समझ में नहीं आता था कि ये कहां से बात इग्निट हुई है। भाई, जनाब बिलावल भुट्टो जरदारी तो आपकी तारीफ कर रहे हैं, हुकूमत पंजाब की तारीफ कर रहे हैं, चीफ मिनिस्टर साहिबा की तारीफ कर रही हैं, जो मेरे लिए भी बड़ी काबिल एहतराम है, जो एक खातून है। हम तो ख्वातीन की इज्जत करने वाले लोग हैं। मैंने तो सियासत एक खातून से सीखी है, मेरी तो कायद एक खातून थी। तो मैं नहीं चाहूंगा कि ऐसा हो, खुदा ना खास्ता, कि हम आपस में उलझ पड़े। ऐसा ना हो कि यहाँ सुबाइयत की बदबू फिर फैल जाए, ऐसा ना हो कि वफाक पाकिस्तान फिर कमज़ोर हो जाए। जनाब स्पीकर, ये बातें मैं आपके तवज्जुह से हर पाकिस्तानी तक भी पहुँचाना चाहता हूँ कि हम वफाक को कमज़ोर करने वाले नहीं, हम पाकिस्तान खप्पे का नारा लगाने वाले लोग हैं। हम वफाक पाकिस्तान के साथ खड़े होने वाले लोग हैं। हम सूबों की हकूक़ की भी बात करते हैं, सूबों के एहतराम की बात भी करते हैं, उनसे मोहब्बत की बात भी करते हैं, हम आहंगी की बात भी करते हैं और पाकिस्तान में अमन की बात करते हैं, पाकिस्तान को मजबूत करने की बात करते हैं। कैसे हम पाकिस्तान को मजबूत करेंगे? किस तरह हम सैलाब का मुकाबला करेंगे अगर हम आपस में उलझ पड़ेंगे? तो मैं ये समझता हूँ कि ये काफ़ी दिनों से बात चल रही थी जनाब स्पीकर, आपके भी इल्म में था, आप कस्टोडियन ऑफ द हाउस भी हैं और आप PMLN के एक बड़े सीनियर रहनुमा भी हैं। मैं सिर्फ आपसे ये गुजारिश करना चाहूँगा कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने हमेशा मस्बत किरदार अदा किया है। कल अगर कश्मीर की बात हुई थी तो मैं खुद उस डेलीगेशन में गया और हमने जाकर वहाँ के हालात को कंट्रोल किया। मेरे और दूसरे दोस्त भी थे, PMLN से भी थे। हमने किस तरीके से, इसलिए कि हम चाहते हैं कि पाकिस्तान में कहीं भी कोई चिंगारी ना बने, कहीं से भी कोई धुआं ना उठे, वहाँ अमन हो, आश्ती हो। लेकिन जो गैर जिम्मेदाराना बयानात आ रहे हैं उससे न सिर्फ मेरे दिल को बहुत तकलीफ पहुंची है, लेकिन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के हर वर्कर को नहीं, आम पाकिस्तानी को भी तकलीफ पहुंची है। हम तो खैर की बात करते हैं,
ہم تو عزت احترام کی بات کرتے ہیں. کوئی یہ سمجھتا ہے کہ ہمیں کوئی دیوار سے لگا لے گا. تو جناب اسپیکر سب سے بڑھ کر جو ہے وہ ہماری عزت کی بات ہے, احترام کی بات ہے, ہماری قیادت کی عزت کی بات ہے. ہم آپ کی کسی بھی پارٹی کی جماعت کے بارے میں ہم نے کبھی غلط لفظ استعمال نہیں کیے, اور وہ لفظ میں یہاں دہرا بھی نہیں سکتا. جو کہا گیا ہے وہ میں کہنا بھی نہیں چاہوں گا, لیکن اس کو ہماری کمزوری بھی نہ سمجھا جائے. جناب اسپیکر, ہم نے ساری زندگی بڑی ڈٹ کر اپوزیشن کی ہے, مارشل لاؤں کی اپوزیشن کی ہے, بڑے بڑے ڈکٹیٹروں کے سامنے ہم نے آنکھ میں آنکھ ڈال کر کھڑے رہے. ہم نے ساری جوانیاں جو ہیں اس جد و جہد کو دی ہیں. لوگوں نے دیکھا کہ بے نظیر بھٹو نے کیا کردار ادا کیا تھا, کس طریقے سے ہم ظلم اور بربریت کے سامنے سینہ سپر ہوئے تھے. وہ آج بھی وہی جذبہ موجود ہے. لیکن میں آپ سے یہ گزارش کروں گا کہ جب تک کوئی ہمیں سیٹسفائی نہیں کرتا, جب تک پنجاب کی طرف سے اس سیوان میں یا کوئی ذمہ دار جو ہے وہ ہمیں مطمئن نہیں کرتا, ہمارے لیے اس کارروائی میں حصہ لینا جو ہے بہت مشکل ہے. اور میں آپ کو یہ بھی بتا دوں کہ یہ کیا بات ہوئی جناب اللہ کہ ہمارا جو پارلیمانی لیڈر ہے پنجاب اسمبلی میں, اس سے سیکیورٹی لے لی گئی ہے. یہ ڈرانے اس سے سیکیورٹی وڈرا کر لی گئی ہے. جو ہمارا پارلیمانی لیڈر ہے, ابھی انہوں نے مجھے چٹ بھیجی ہے کہ میری سیکیورٹی لے لی گئی. یہ تو وہ سیاست تھی جس کو ہم بھول چکے تھے. کس کی سیکیورٹی لے؟ ہمارے جو پارلیمانی لیڈر ہے پنجاب اسمبلی میں, ان کو سیکیورٹی دی ہوئی ہے نا سب کو. جناب اسپیکر, یہ باتیں تو ہم چارٹر آف ڈیموکریسی کے بعد بھول چکے تھے. میں خود اس کا ممبر تھا, اس جو کمیٹی اس کو بنا رہی تھی. اس کے بعد کیا جذبے تھے, اسی کے بعد پھر آپ کی اسمبلیوں نے 5 سال بھی پورے کیے. تو مجھے خوف آتا ہے جب اس طرح کی کوئی بات کرے. بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام جو ہے وہ ہمارا صرف پیپلز پارٹی کا نہیں, وہ تو پاکستان کا ہے. وہ اتنا ہی جناب اسپیکر آپ کا بھی ہے. جتنا وہ میرا پروگرام ہے اتنا وہ شاید چیف منسٹر صاحبہ کا بھی ہے پنجاب والی, ایسا وہ سندھ کے چیف منسٹر کا بھی ہے, ایسا ہی وہ بلوچستان کے چیف منسٹر کا بھی ہے, ایسا ہی وہ KPK کے چیف منسٹر صاحب کا بھی ہے. جو ہمارا BSP پروگرام ہے اس کو ہم یہ نہیں کہتے, آپ نہیں ماننا چاہتے ایک چیز مت مانے, لیکن اس کا مطلب یہ تو نہیں ہے کہ ہم دشنام بازی پر اتر آئیں, ایک دوسرے کا چہرہ ہم خراش دیں, ایک دوسرے پر الزام تراشی کریں, ایک دوسرے کے بارے میں جو ہے وہ تضحیک امیز لفظ ادا کیے جائیں. میں ان سب لوگوں کو یہ پیغام دینا چاہتا ہوں کہ ہماری پولیٹیکل ٹریننگ ایسی نہیں ہے. ہم کسی کے چہرے کو جواباً خراشیں گے نہیں, لیکن احترام سے یہ کہیں گے کہ بھائی ہم یہ سب کچھ جانتے ہیں, یہ ہم نے بہت عرصہ کیا ہے, نہ اس سے آپ کا فائدہ ہوا ہے نہ ملک کا فائدہ ہوا ہے. ہم اس کو بھول کر آگے چلنا چاہتے تھے. اس مملکت خداداد کی خدمت کے لیے, اپنے پاکستان کو مضبوط بنانے کے لیے, اس میں جمہوریت کو مضبوط بنانے کے لیے جب تک ہم آنگی نہ ہوگی نہ آپ آگے بڑھ سکیں گے نہ ہم آگے. ہم تو اپوزیشن کے بھی احترام کرنے والے لوگ ہیں. ہم تو یہ بھی کہتے ہیں کہ ان کو بھی اتنا ہی حق ہے. ہم جو ان کی جائز بات ہے ان کا بھی ہم حمایت کرتے ہیں, لیکن جمہوریت اور قانون اور آئین اس کی حفاظت بھی کرنا ہے. لیکن اگر آپ ہم سے الجھتے رہیں گے, ہمیں دشنام دیتے رہیں گے, اس سے اگر کسی کا قد بڑھے یا اس کی کوئی سیاست چمکے تو یہ بہت افسوسناک بات ہے. جب تک اس بات کی کوئی ہمیں اس بات پر مطمئن نہیں کرتا, جناب اسپیکر, ہمارے لیے اس ہاؤس میں بیٹھنا بہت مشکل ہے. میں واک آؤٹ کرتا ہوں. اسد کیسر صاحب.